बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ तपोज रकोमा जोश तदर की ना जज्बार किश्ता कम द नश्त दे ना खलक वही की नहीं पकड़ी रहा उसी जोश तक ना जज्बार किश्ता ना दगा से पन्नर आवाज के वही ची पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जिंदाबाद और तासु टूर नौखार जिंदाबाद। यो मत करो जो यो सो खबरें पर उर्दू की कौम ब्याबजता सर पुख्तों की खबरें कौम। मैं सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि नौशहरा के लोगों को कैसा शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा सलाम है आपको, मैं आपके दोनों हाथों से सलाम है। माशाल्लाह आपने हमारा सर ऊंचा कर दिया और इंशाअल्लाह ताला हम आपसे कभी पीछे नहीं हटेंगे। मैं अपने दोस्तों को जो मेरे साथ शामिल हुए हैं, MNAs, MPAs, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अपनी बहनों का शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने जवानों का शुक्रिया अदा करता हूँ, सारे ज़िले का शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने प्रेस के भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो मैं आज कुछ बातें ज़रूरी करना चाहता हूँ। मैं कहता हूँ यहाँ PTI के लोग, जब मैंने PTI छोड़ी तो कुछ बच्चे जिनको तमीज़ नहीं है, जिसको इमरान खान ने तमीज़ नहीं सिखाया, वो सोशल मीडिया पे बैठकर गालियां देते हैं। तो ऐसा लीडर जो अपने बच्चों को तमीज़ नहीं सिखाता तो वो खुद क्या तमीज़दार है, उसने कभी इनको तहजीब नहीं सिखाया। ऐसे लीडर लोगों को, लीडर वो होता है जो कौम को उठाता है, लीडर वो होता है जो कौम को समझाता है, लीडर वो होता है जो कौम को तालीम होता तहजीब सिखाता है। हमने PTI में ये तहजीब नहीं देखी, गालियों के सिवा कोई अल्फाज नहीं सुने। लेकिन इन बच्चों को मैं कहता हूँ, जब मैं PTI में आया तो पोस्टें लगी कि परवेज खटक अकेला है, कुछ नहीं है। मैं कहता हूँ अब तुम अकेले हो, नौशहरा मेरे साथ खड़ा है, तुम अकेले हो। और मत करो यार, ये मत बजाओ, म्यूजिक मत लगाओ, म्यूजिक मत लगाओ। मैं एक और बात कहता हूँ, इमरान खान कहता है कि ये सब चले जाएं, मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता। मैं इनको कहता हूँ आज नौशहरा आपके हाथ से निकल गया है। ये सब जिलों में इंशाअल्लाह ताला मैं साबित कर रहा हूँ कि तुम गुरूर करते हो और अल्लाह ताला गुरूर को पसंद नहीं करता। और आज हजारों लोग जो हम PTI में लेकर आए, आज तुम्हारे साथ नहीं है। ये सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन में शामिल हो चुके हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने नौशहरा के 5 सूबाई सीटें जिताई, 2 कौमी सीटें जिताई। आइंदा मुकाबला करके देखेंगे और सफाया नौशहरा में ना किया तो मेरा नाम बदल देना। ये कोई आसान बात, हमने खिदमत की है, हम खाली भड़के नहीं मारते। हम इन लोगों में हैं, हम आवाम के अंदर हैं, हम इनकी खिदमत के लिए जिंदा हैं। हमने कभी किसी से धोखा नहीं किया। ये कहते हैं कि परवेज खान खटक ने गद्दारी की। मैंने जितनी खिदमत तहरीक इंसाफ की है किसी का बाप भी नहीं कर सकता। मैंने इनके लिए जो काम किया ये ख्वाब में भी नहीं सोच सकते। तो मैं इनको बताता हूं कि आज का दिन याद रखना, काफिला नौशहरा से शुरू हुआ है और ये काफिला सूबे के कोने कोने तक जाएगा और आपका सफाया करके दिखाएंगे, आपका गुरूर का सर नीचा करके दिखाएंगे, क्योंकि गुरूर अल्लाह को पसंद नहीं। तो जो गुरूर करेगा वो नुकसान उठाएगा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज मैं एक चैलेंज करता हूँ इनको। मैं अपने दोस्तों को कहता हूँ कि खड़े हो जाओ, आवाम तुम्हारे साथ है। ये तहरीक इंसाफ जब 2013 में ऊपर उठी, ये उन इलेक्टेबल्स की वजह से थी जो तहरीक इंसाफ में आए, हर एक अपने साथ हजारों वोट लेकर आए। आज सारे वापस जा रहे हैं।
تو انشاءاللہ ہر ضلع میں میں آپ کو ہزاروں لوگ دکھاؤں گا جو تحریک انصاف چھوڑ کے تحریک انصاف پارلیمنٹیرین میں آئیں گے، کیونکہ صوبے کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف ہم نے اٹھایا، اس صوبے میں ہم نے خدمت کی، ہم نے قانون سازی کی، ہم نے قانون لائے، ہم نے لوگوں کی زندگی کے آسانی کے لیے سب کچھ کیا، پولیس کو بااختیار کیا، اسکول میں ٹیچروں تعلیم بہتر کی، اسپتالوں میں صحت کارڈ اور ڈاکٹرز پہنچائے، یہاں تک کہ رشوت پر میں نے کنٹرول کیا۔ یہ کون کر سکتا ہے؟ جب میں رشوت نہیں لوں گا تو کسی کا باپ بھی نہیں لے سکتا، جب میں حرام نہیں کھاؤں گا تو کسی کو حرام کھانے نہیں دوں گا۔ تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ غرور نہ کرو، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ مجھے اللہ پہ یقین ہے، ایمانداری سے خدمت کریں گے، نیت صاف ہوگا تو اللہ مدد کرے گا اور کوئی نہیں کر سکتا۔ ہاں، یہ اگر سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کی وجہ سے میں ہوں تو ان کو بتاؤ، میں ان کو بتاتا ہوں کہ تحریک انصاف میری وجہ سے یہاں آئی ہے۔ یہ یاد ہوگا آپ کو کہ ہر تقریر میں خان صاحب کہتے تھے کہ ہم نے خیبر پختونخوا میں یہ کیا، ہم نے یہ کیا، تو آپ نے پنجاب میں کیوں کر کے نہیں دکھایا؟ کیونکہ آپ کا کوئی ارادہ نہیں تھا، آپ کی کوئی سوچ ہی نہیں ہے، اس ملک کے لیے آپ آئے نہیں، آپ تو اس ملک میں انقلاب لانا چاہتے ہیں، آپ الیکشن نہیں کرنا چاہتے، آپ اپنی فوج کے سامنے لڑنا چاہتے ہیں، تو ہم انقلابی تو نہیں ہیں، ہم تو قوم کی خدمت کے لیے آئے ہیں۔ تو یاد رکھنا میرے بچوں، تحریک انصاف کے، آپ کو غلط راستے پہ لگایا گیا ہے، آپ کو غلط فہمی ہے کہ عمران خان آئے گا اور نیا پاکستان بنائے گا، خاک بنائے گا۔ 3.5 سال میں نے دیکھا ہے، مجھے شرم آتی ہے کہ ہم 3.5 سال وفاقی حکومت میں کوئی کارنامہ نہیں کر سکے، کوئی چیز دکھا نہیں سکے، کیونکہ وہاں پر ادھر سے خالی ہے، میں کیا کروں، بیجا خالی ہے، سنا دوں میں۔ یہ بچوں کو انہوں نے ایسا دماغ میں ڈالا ہے کہ پاکستان میں عمران خان ہے، اور بابا بہت غلطی میں ہو، میرے جیسا آدمی بیوقوف بنا، میں سمجھتا تھا کہ یہ پاکستان کو آگے لے جائے گا، لیکن 3.5 سال میں نے دیکھا کہ کوئی ارادہ نہیں، پنجاب میں ریفارمز نہیں کرنے، پنجاب میں پولیس نہیں ٹھیک کرنی، پنجاب کے ترقی کا خیال نہیں کرنا، صرف وہ سمجھتا ہے کہ بس خدا کے بعد میں ہی ہوں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو میں اس صوبے کے لوگوں کو بتاتا ہوں کہ تحریک انصاف پارلیمنٹیرین آ رہی ہے، ہر ضلع میں تیاری کرو، اور انشاءاللہ تعالی ایسے لوگ نکلیں گے کہ سمندر کی طرح نکلیں گے۔ اور مجھے یقین ہے اس صوبے کی ہم نے خدمت کی ہے، کوئی خالی نعرے نہیں لگائے، یہاں پر لوگ منشور بناتے ہیں، سبز باغ دکھاتے ہیں، ڈرامے لکھتے ہیں، ہمارا منشور وہ ہوگا جو ہم کر سکیں گے، جو منشور دیں گے اس پر عمل کر کے دکھائیں گے، ثابت کریں گے کہ ہم جھوٹے نہیں ہیں، ثابت کریں گے کہ ہم سبز باغ نہیں دکھا رہے ہیں، ہم نے وہ کام کرنا ہے جس میں عوام کی زندگی آسان ہو، جن کو لوگوں کو آسانی ملے، جس میں لوگوں کی خدمت ہو سکے۔ تو رو خبر دادا چنن دن اوخار خلکو تاسو چې کوم عزت مونږ ته راکړو زه دا نشم هېرولی، خو زه یو خبره کوم چې څومره مو خدمت کړی دی نوخار کې، تاسو هغې نه زیات ماته عزت راکړی، زه یم چې په سر مو وګرځوم، زه یم چې شپه او ورځ تاسو په خپو کې پرېوځم چې زنده باد د نوخار خلکو همیشه تاسو عزت راکړ. او کله چې مقابله راغلی ده تاسو همیشه زه بره بوتلم، او چې زه کله بره لاړم ما شاته نه دي کتلي او خدمت مې کړی دی. نوخار کې چې په کوم سړک ځئ، په کومه لاره ځئ، که ګیس استعمالوئ، که بجلی استعمالوئ، که جومات ته ځئ، که په لارو کوڅو کې ګرځئ، څه کار چې دی هغه ټول د ما په دور کې شوی. دا نوخار خوار و، یونیورسټي پکې نه وه، کالجونو کمی و. نن د الله تعالی شکر دی
जियो मेडिकल कॉलेज में दरता जोड़ को यो मरता टेक्निकल यूनिवर्सिटी जोड़ा का और जैसे कला डिफेंस मिनिस्टर शो नन दे ला शुक्र दे चे एयरफोर्स यूनिवर्सिटी था फिर पाई था मखामक जोड़ी दी जगह जब वालम से माँ बच्ची तालीमों की चिदई मख खिलाड़ तो दे मो टोल प्रोग्राम हम दादे चे टोल नावल दे मल तालीम और को खुशहाली रावलू पदे मल के अमन राशि पदे मल के खुशहाली राशि जगह बगैर दे अमन और तरक्की ना खुशहाली ने शिरात ले और दे मो नारम दादा अमन तरक्की और खुशहाली पदे बकार को अमन तब कोशिश को तरक्की बदे सुबह अमल तरावलू और खुशहाली बता उस तराजी मेहनत बमूंग को और इंशाल्लाह खुशहाली ब अवाम तराजी नूरोनो खबरी डेरी दे ब्याबम को होड़ में दर्द कई जब तकलीफ केम चिदा दरोग वादे पदे दरोग वाने मल सर दोका दाजे आते दे दाजे कारी से टोल मल के नशा करे दे और टोल मल के बस यो दगा सड़ी ना बगैर से नश्ता और पदी सूबा के जो चैलेंज और कौम इंशाअल्लाह ताला दा तहरीक इंसाफ दे इमरान खान पार्टी सफाया बकौ तासो बरा सर वलाड़े खपनरा बोलाड़े दलता वनो खार के ओले वने वजीर शो मैं परवेज सटक सर खलक कम दे के दा देता है प्लार खलक दिखे परवेज सटक अल्लाह सो रोज वजारत सड़े ले वने करे दे लगे स्पीक वने खाप पे बकवास कई नजागत वैम कला परवेज खटक शुरू शो नजबदाज जे तोर समझे याद बसाते ज शराफत में कारा खलम खुला दे बंद खा इन्हें खुला बंद होने चल माता राजी रोनो खबरी डेरी दी इंशाल्लाह ब्याबा मुलाकातों न कहूँ कुछों के तासो तुमरा घंट तादादो पमीने रह ले माना मोटो तकरीर को दाए तासो मेहरबानी दा नन माता पता दा नन दे नौखार दे हर कली ना खलक रागली प नौखार यो कलम दा से नश्ता चगीना भरपूर शिरकत शवी माता टोल मालूम दी माता वीडियोस मरा रवान दी माता टोल खबर दे जदे हर कली दे हर सड़ी दे मशर दे माशूम दे अलग शुक्रिया अदा कोम ओ कोम जब अखबल बचो तयाम सीधा टोल बदरजी ओ कली पकली बे तासु शुक्रिया अदा कई तासु मीना माना ने शेरे दे मुझे ताज़ाम चिरूनो तकड़ा शाही इक़्तिदार दिमुंग ननम दे और इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन नपस परवेज खटक की दीजिए वजीर अलाई ताते हम शुक्रे ये माल आ रहे चापला रहे में शुरू का होले जैसे वो कदम वालम जब पे वर्जमा न चाने येरेगम न मैं हराम खोड़ लीदा न मेरे रिश्वत अगस्ते दे न मैं चाहता स्तर की टीटी दी पर हर चाबा ने नेक और सरवेगम परवाइम न को मैं चाह दाज़ से अखबल ताकत खैम दा ताकत दे तासु दे वजह न दे माँ सर तासु वलाड़े नुदी चा प्लारम फिकर न को नौखार माँ सर वलाड़ दे सीधा कौम माँ सर वलाड़ी न नौखार दे सबाबा बल जिले ब्याबा बजर जिले इंशाल्लाह पदी सुबह के पहाड़ा जिला के इंशाल्लाह दगा से ताकतवर जलसा बकीगी और इंजबा दे दरोगजनों ना दे टगानों ना दे धोखेबाजों ना बा इंशाल्लाह पाकिस्तान खली को डेरा मेहरबानी खुदा में खुशहाल आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में आजाद हैं। सहाफती उसूलों पर कारबंद बोल न्यूज ने रखी रिवायत बरकरार। बोल न्यूज की जानिब से देखने वालों को यौम आजादी की बेहद मुबारकबाद। मुल्क भर से जश्न आजादी की तकरीबात बोल ने दिखाई अपनी स्क्रीन पर। पाकिस्तान के 76वें यौम आजादी का जश्न बोल ने सुनाई पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों की गूंज। बोल की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वालों ने दिए कौम को पैगामात। बेपनाह मुश्किलात का सामना करके इस मुल्क को हासिल किया। आज़ाद कौमों को बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। 76 वालियों में आज़ादी का दिन जोश खरोश के साथ मनाया, क्योंकि जिंदाबाद पाकिस्तान ये है बोल की पहचान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।